नाज़रीन, मुल्क की कारोबारी सूरत हाल में बतदरीज बेहतरी आने लगी। स्टॉक मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी, इंडेक्स 54,000 की नफसियाती हद अबूर करके तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गया। 100 इंडेक्स में 370 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा देखने में आया है। 54,230 की सतह पर ट्रेड कर रहा है। उधर डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में कमी। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपया 21 पैसे महंगा 286 रुपये 50 पैसे का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर का रेट 287 रुपये है। तो अपडेट कर रहे हैं, इंडेक्स 54,000 की नफसियाती हद अबूर करके तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। इस हवाले से राशिद खान मजीद तफसीलात देंगे। जी राशिद। जी शुक्रिया। देखिए, स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान है। हम देख रहे हैं कि ऑयल एंड गैस के सेक्टर में और इसी तरह जो अमेरिकी कंपनी की जाने से अच्छी खबर आ रही है कि वो पाकिस्तान में तेल और गैस से दखल करने के काम में जो है कारोबार में इंटरेस्टेड है। ये खबरें जो है मार्केट को ट्रिगर कर रही है। उसके साथ हम देख रहे हैं कि कंपनियों के जो सेमाई रिजल्ट है वो बहुत अच्छे आए हैं। उसके साथ शरह सूद मुस्तकिल तीसरी बार जो है वो बरकरार रखा जा रहा है और उम्मीद की जा रही है कि अगली मरतबा कोई कमी भी आ सकती है। उसके साथ जो मुल्क में इलेक्शन के हवाले से माहौल की सूरत हाल बढ़ रही है, तो ये तमाम जो ट्रिगर कर रहे हैं मार्केट को, तमाम राशिद साथ रहेगा। माहिर मईशत खाकान नजीब साहब ने हमें ज्वाइन किया है। खाकान साहब, बहुत मशकूर आपके वक्त। खाकान साहब, हम देख रहे हैं कि मार्केट में जो एतमाद है वो बहाल होता जा रहा है। आप क्या समझते हैं जो इस वक्त इंटरेस्ट रेट का बरकरार रहना है, इसके अलावा जो मुस्तकिल पॉलिसीज़ सामने आ रही हैं, ये वजह है मार्केट में बेहतरी की? देखिए, सबसे बड़ी वजह जो पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट को तकवीत दे रही है वो पाकिस्तान में एक सर्टनटी होना है। सर्टनटी से मतलब है आपको पॉलिटिकल फ्रंट से एक सर्टनटी है कि 8 फरवरी को कंट्री जो है एक नए इलेक्शन साइकिल में जा रही है। इकोनॉमिक सर्टनटी आईएमएफ के वक्त पर आने से, यानी कि 2 नवंबर की बात हुई थी, तो वो 2 नवंबर को ही पाकिस्तान आ गए। और लाइकली एक इस वक्त जो लग रहा है कि मैं एक वर्ड यूज करता हूँ कि हम कंफर्टेबल तो हैं बट कॉन्शियस भी हैं इस चीज से कि हमारे जो सितंबर 30 के टारगेट्स हैं वो लार्जली मीट हो रहे हैं। सो ये हमें एक ऐसा कॉशियस कंफर्ट देता है कि हम उनके साथ आगे बढ़ पाएंगे। फिर अगर आप प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ कंपनीज देखें तो वो भी डिसेंटली गुड है, बावजूद इसके कि जैसे आपने जिक्र किया कि हमने एक टाइट मॉनेटरी पॉलिसी रखी है और एक इंड्यूस्ड मैक्रो स्टेबिलिटी का एक स्लो डाउन है इकोनॉमी में, वो भी अच्छी है। बैंक्स की भी अच्छी है, फर्टिलाइजर कंपनीज की, पेट्रोलियम कंपनीज की, सोई गैस कंपनीज में जब कीमतें बढ़ी तो उनके हिस्से में एक इंटरेस्ट क्रिएट होता है। फिर आप ये भी देखिए कि पाकिस्तान की जो एग्रीकल्चर है वो इस वक्त कॉटन, राइस और वीट, ये तीनों क्रॉप्स जो हैं वो डिसेंटली गुड कंसिडर की जा रही हैं, पिछले साल से बेहतर हैं। राइस में एक एक्सपोर्ट सरप्लस भी अवेलेबल है। कॉटन का मुल्क में होना जो है वो हमारी जो इम्पोर्ट्स हैं उसकी नीड को कम करता है। 2 से 3 अरब डॉलर की लास्ट ईयर हमें कॉटन इम्पोर्ट करना पड़ी। कुछ लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग ने जुलाई में और फिर अगस्त में कुछ ऐसे इंडिकेटर्स दिखाए हैं कि थोड़ा सा जो रिवाइवल है, बहुत ही स्लो बट कुछ रिवाइवल जो है वहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर आप इन चीज़ों को सब जमा करें तो ये इकोनॉमिक थोड़ी सी सर्टनटी जो है वो क्रिएट हुई है। कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स ने पाकिस्तान में, जिनको आप स्मगलिंग को रोकना, होर्डिंग को रोकना, अफगान ट्रांजिट ट्रेड पे काम करना, ये सब मेजर्स भी जो हैं इन्होंने रुपए की जो इस वक्त आपने देखा कि कुछ मूवमेंट स्ट्रेंथनिंग की हुई, फिर दोबारा कुछ वीकनेस हुई और ऐसे ही रुपए को मूव करना चाहिए अगेंस्ट करेंसीज। और आखिर में भी आप ये भी देख रहे हैं कि एक इन्वेस्टमेंट लाने के लिए एक व्हीकल FIFC जो है वो काम कर रही है। लेट्स होप कि वो पाकिस्तान को शोकेस कर सकें अब्रॉड। लेट्स होप कि वो पाकिस्तान की वो प्रोजेक्ट्स, चाहे वो एग्रीकल्चर में हो, माइंस एंड मिनरल्स में हो, तो वो उस पर आगे बढ़ सकें। बट एटलीस्ट एक खाकान साहब, यकीनन स्टॉक मार्केट तो हमें बेहतरी की जानिब जाती दिखाई दे रही है, लेकिन पाकिस्तान की जो इकॉनमी है उसका एक देरीना मसला है लिक्विडिटी क्रंच का, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का। एक तरफ हम स्टॉक मार्केट में बेहतरी देख रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि डॉलर जो है उसकी उड़ान फिर से बढ़ती जा रही है। आप क्या समझते हैं, इसकी वजूहात क्या हैं और मुस्तकबिल में डॉलर स्टेबलाइज होता दिखाई दे रहा है आपको? ये बात आपने बिल्कुल दुरुस्त सामने रखी है। पाकिस्तान की जो लिक्विडिटी क्रंच है ऑन दी बैलेंस पेमेंट्स,
یہ ڈالر لیکوڈیٹی کرنچ کو ہم پیرینیئلی دور نہیں کر پا رہے. شارٹ رن میں آپ دیکھیے کہ جب IMF کا پروگرام ہوا تو $8.7 بلین کے ریزروز تھے, آج $7.5 بلین کے ہیں. تو جولائی سے ہم نے 1.2 بلین کے قریب اپنے ریزروز پہ پیمنٹس کی وجہ سے بلیڈ کیا ہے. تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے. اب آپ اگر اس چیز کو سمجھیں کہ پاکستان کو اس پہ بہت محنت کرنی ہے, IMF سے $720 ملین, کمرشل فنڈنگ $3 سے $5 بلین, ہم بانڈ نہیں کر پائیں گے $1.5 بلین, تو وہاں پہ ایک شارٹ فال آئے گا. $9-10 بلین آپ نے جنیوا کے پلیجز تھے, اس میں سے آپ کو ایک رقم جمع کرنی ہے. پروجیکٹ لونز ہیں, پروگرام لونز ہیں, ملٹی لیٹرل سے, تو یہ سب کام ہونے والے ہیں. اب یہ کام جو ہے ہمیں ستمبر اکتوبر میں ایسا دکھائی دیا کہ جو انفلوز تھے وہ اس طرح نہیں تھے جو ہونے چاہیے. آنے والے دنوں میں لیٹس ہوپ کہ IMF پروگرام کے $710 سے یا $20 ملین جب آ جاتے ہیں تو باقی بھی جو لینڈرز ہیں وہ آگے بڑھیں گے, اور ہماری لینڈنگ بھی اور فائنانسنگ بھی جو ڈیٹ انسٹرومنٹس کی ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھے ہیں, پلس اگر کوئی نئی انویسٹمنٹ ہم اپنی ڈھونڈ پائے تھرو دی SIFC جو کہ ایک کام کر رہی ہے نان ڈیٹ فلوز پہ پاکستان کے لیے. ریکوٹیک پہ بات ہو رہی ہے, فردر سعودی عربیہ سے ریفائنری پہ بات ہو رہی تھی, ایگریکلچر پہ بات ہو رہی ہے. تو لیٹس ہوپ, آف کورس دس ٹیکس اے وائل کہ یہ کام کرنا جو ہے وہ پاکستان کو شو کیس کرنا. اور دنیا میں بھی اس وقت انٹرسٹ ریٹ بڑھے ہوئے ہیں تو لوگ اس وقت فکسڈ جو انسٹرومنٹس ہیں ان میں پیسے زیادہ رکھ رہے ہیں. بٹ ایک مومنٹم ہے جو ریفلیکٹو ہے ہماری اسٹاک مارکیٹ کی پرفارمنس کا, ہمارے انٹرنیشنل بانڈز بھی اسٹرینگتھن ہے. سو اوور آل ان دا شارٹ رن اگر ہم اپنی لیکوڈیٹی کو کمفرٹیبل رکھ سکے ڈالر انفلوز پہ, تو جو روپے کی قدر ہے وہ ایک ایسے آرگینک ایکولیبریم میں رہے گی جس میں اس کو چلنا چاہیے. تھوڑا سا بڑھے گی, تھوڑا خاقان سا. صاحب آپ JNN کو وقت دے رہے تھے. سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ. ہمیں جوائن کیا ہے سیکرٹری جنرل ECAP ظفر پراچا صاحب نے. پراچا صاحب بہت مشکور آپ کے وقت. پراچا صاحب ہم نے دیکھا کہ پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ مثبت سمت میں جاتی دکھائی دے رہی ہے, لیکن وہیں دوسری جانب جو ڈالر ہے وہ بے قابو دکھائی دے رہا ہے. اب اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے وہ اس صورتحال کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, مستقبل میں کیا اقدامات کیے جانے چاہیے جس سے مارکیٹ میں مزید اسٹیبلٹی آئے؟ دیکھیے جناب, مارکیٹ میں جو اسٹیبلٹی کی بات کر رہے ہیں, اگر آپ اسٹاک ایکسچینج کی بات کر رہے ہیں تو وہ تو بہت زیادہ پازیٹیو ہے, لیکن ہم کو یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ تسلسل برقرار رہے, یہ نہ ہو کہ وقتی ہو. لیکن ایسا لگتا نہیں ہے کہ یہ وقتی ہوگا, کیونکہ جو اسٹاک ایکسچینج کی جو کمپنیز ہیں ان سب کے ریزلٹس بہت بہترین ہیں. اور اگر ہم یہ دیکھیں کہ اگر ہم اس کی پرائز وائز والیوم دیکھیں تو وہ ابھی بھی کافی کم ہے, اور پاکستان میں کافی گنجائش ہے, کیونکہ پاکستان کے اندر جو اسٹاک ایکسچینج کے اندر جو لوگوں کی انویسٹمنٹ ہے شیئر مارکیٹ میں وہ صرف اور صرف 0.20% ہے, 0.20%, ٹھیک ہے, 0.25% سے بھی کم, جبکہ دنیا میں بھی دیگر جگہ یہ 20% کے قریب ہے. اس کے لیے اس میں ایک کم انویسٹمنٹ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ لیک آف کانفیڈنس, کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم یہاں پہ آئیں گے اور اپنا پیسہ ضائع کر کے چلے جائیں گے. تو ہمارے یہاں ریگولیٹری جو میئرز ہیں وہ بہت کم ہیں, اسپیکولیشن مینوپولیشن کرنا آسان ہے. اگر لوگوں کا ہم کانفیڈنس لے آئیں تو 0.2% اور 20% بہت بڑا فرق ہے. تو اس سے پھر آپ کے ملک کی اکنامی کھڑی ہو جائے گی, ٹیکس کا نظام ٹھیک ہو جائے گا اور عوام بھی خوشحال ہو جائے گی. اب دوسری بات آ گئی فورن ایکسچینج کے لیے کی مارکیٹ کی میں بات کروں گا. پچھلے دنوں ایڈمنسٹریٹو میئرز لیے گئے اور جو ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف ہے اور ان کی ٹیم نے بڑی شاندار کارکردگی دکھائی. تمام انلیگل بزنسز میں کارٹل کے خلاف, مافیاز کے خلاف, اسمگلرز کے خلاف, وائٹ کالر کرائم, ٹریڈ بیس منی لانڈرنگ, ٹریڈ بیس اسمگلنگ. لیکن اب ہم 1-2 ہفتے سے دیکھ رہے ہیں کہ کیونکہ ان کی توجہ کہیں اور ہو گئی ہماری اسٹیبلشمنٹ کی, کیونکہ ان کے پاس بہت سارے کام ہے کرنے کو اور یہ ان کا کام نہیں ہے. جب ادارے کام نہیں کرتے تو ان کو مجبوراً یہ کام کرنا پڑتا ہے. تو اب ہم نے یہ دیکھا ہے کہ واپس جو ہمارے ادارے ہیں جن کا یہ کام کرنے والا ہے وہ نہیں کر رہے. خاص طور پہ جو افغان ریفیوجیز جا رہے ہیں ان کی شکل میں اسمگلنگ بڑھ گئی ہے,
ग्रे मार्केट दोबारा से डेवलप हो गई है और ब्लैक मार्केट में 10 से 15 रुपए डॉलर का इजाफा हो गया है। एक्सचेंज कंपनीज ने पिछले दिनों $600 मिलियन इंटरबैंक में दिया है, जबकि हम IMF के पास $700 मिलियन के पीछे घूम रहे हैं। तो हमको ये चीजें ठीक करनी होंगी। अगर हम नहीं ठीक करेंगे तो थोड़ी सी मुश्किल की तरफ ना चले जाएं। वैसे मैं ये समझता हूँ पाकिस्तान के फाइनेंशियल क्रेडेंशियल्स बहुत अच्छे हैं, सिर्फ और सिर्फ मिस मैनेजमेंट है। अगर हम अपनी मैनेजमेंट ठीक कर लेंगे, यानी जफर साहब मुस्तकिल बुनियादों पर इकदाम उठाने की जरूरत है। जफर पराचा साहब, GNN को वक्त दे रहे थे सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया।